अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। व्यूअर्स, ज़िलहज के बाबरकत दिन जैसे ही शुरू होते हैं, आसमान पर प्लैनेट्स की एनर्जी बदलने लगती है। कायनात की लहरें एक नई ताकत के साथ ज़मीन की तरफ उतरती हैं और इन्हीं लम्हात में टॉरियन यानी बुर्ज सौर की किस्मत के दरवाजे आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगते हैं। जी हाँ, आने वाले ये 10 दिन आम नहीं होने वाले, बल्कि रूहानी ताकत, किस्मत की तब्दीली, माली बेहतरी, दिल की खुशियों और ज़िंदगी में बड़ी पेशरफ्त के इशारे लेकर आए हैं। बहुत से लोग इस वक्त अपनी ज़िंदगी के मुश्किल तरीन मराहिल से गुजर रहे होंगे, लेकिन टॉरियन आप लोगों के लिए ये वक्त एक हैरान कुन तब्दीली का आगाज़ बनने जा रहा है। प्लैनेट्स की पोजीशन ऐसी हो चुकी है कि वो मामलात जो काफ़ी अरसे से रुके हुए थे अब एक्टिव हो जाएंगे। कुछ लोगों को अचानक खुशखबरी मिल सकती है, कुछ की मोहब्बत की ज़िंदगी में नई रोशनी आएगी और कुछ अफराद के रिस्क में ऐसी बरकत शामिल होगी जिसका उन्होंने सिर्फ ख्वाब देखा था। इस वीडियो को एंड तक टॉरियन ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपको वो ख़ास रूहानी इशारे भी मिलेंगे जो सिर्फ आप लोगों के लिए हैं। और आखिर में आपके साथ वो राज भी शेयर करूँगी जो आपकी किस्मत का रुख बदल देगा। ज़िलहज के इन मुबारक सातों में की जाने वाली दुआएं और नियतें बहुत तेज़ी से, याद रखें, कबूलियत के मराहिल में दाखिल होती हैं और यही वजह है टॉरियन के आप लोगों के लिए ये वक्त गैर मामूली अहमियत रखता है। आप लोगों पे से बहुत से अफराद गुज़श्ता चंद महीनों से माली दबाव, रुकी हुई आमदनी या गैर मतवक़्क़े अखराजात की वजह से ज़हनी परेशानी महसूस कर रहे थे, लेकिन ज़िलहजा के ये 10 दिन आपके हालात को बदलने की ज़बरदस्त ताकत लेकर आए हैं। जुपिटर और वीनस की एनर्जी इस वक्त रिस्क के दरवाज़ों पर ख़ास असर डाल रही है, जिसकी वजह से बिज़नेस में बरकत, नौकरी में बेहतरी और रुके हुए पैसों की वापसी के इम्कानात बढ़ रहे हैं। ख़ास तौर पर वो टॉरियन अफराद जो किसी नई डील, जॉब इम्प्रूवल, ऑनलाइन काम, यूट्यूब, सोशल मीडिया या ज़ाती बिजनेस से वाबस्ता हैं, उनके लिए अचानक कामयाबी के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। एक बात याद रखिएगा टॉरियन, आप लोग ज़मीन से जुड़ी हुई मजबूत शख्सियत रखते हैं और आप पर पॉजिटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती है। कामयाबी सिर्फ ख्वाब नहीं बल्कि अब हकीकत बनने वाली है। कुछ टॉरियन अफराद को बड़ी ईद से पहले कोई ऐसा तोहफा, बोनस या रकम मिल सकती है जो आपकी कई परेशानियों को ख़त्म कर देगी। और अगर आप किसी कर्ज की अदायगी या माली रुकावट में फंसे हुए थे तो ये दिन आपके लिए रास्ते खोलने वाले हैं। लेकिन प्लैनेट्स ये भी इशारा दे रहे हैं कि फ़जूल खर्ची से बचना टॉरियन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आने वाली खुशहाली को बरकरार रखने के लिए अब की समझदारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगी। और इस पूरे टाइम पीरियड में सदका और शुक्रगुजारी आपकी किस्मत को मज़ीद ताकत देगा। ये बाबरकत दिन टॉरियन आपकी मोहब्बत भरी ज़िंदगी में भी गैर मामूली तब्दीलियाँ लाएंगे। अगर आपके रिलेशनशिप में गलत फहमियाँ, दूरियाँ या खामोशी मौजूद थी तो अब प्लैनेट्स इन रिश्तों में नरमी और मोहब्बत की वापसी के आसार दिखाते नज़र आते हैं। ख़ास तौर पर वीनस की एनर्जी आप लोगों पर बहुत मजबूत असर डाल रही है और यही वजह है कि दिल के मामलात में खुशगवार पेशरफ्त मुमकिन नज़र आती है। कुछ सिंगल अफराद की ज़िंदगी में कोई ख़ास इंसान दाखिल हो सकता है, जबकि कुछ लोगों को पुरानी मोहब्बत दोबारा राब्ता करती नज़र आती है। शादीशुदा अफराद के लिए भी ये वक्त सुकून और जज्बाती कुर्बत बढ़ाने वाला है। अगर आपने अपने शरीके हयात के साथ मुश्किल वक्त गुजारा है टॉरियन, तो अब हालात में नरमी आएगी। लेकिन याद रखिएगा, इस वक्त ज़िद और नारा आपके लिए सबसे बड़ा इम्तिहान बन सकती है। आप लोग अपनी राय पर मजबूती से कायम रहते हैं, मगर इन 10 दिनों में थोड़ी सी नरमी बहुत बड़े फ़ायदे देगी। कुछ टॉरियन अफराद के घर में शादी, मंगनी या खुशी की तकरीब की खबर भी आ सकती है। और हैरान कुन बात यह है कि प्लैनेट्स इस बात का इशारा दे रहे हैं कि बाज़ टॉरियन अफराद को बड़ी ईद से पहले ऐसा जज्बाती सुकून मिलेगा जो उनके लिए कई सालों की उदासी ख़त्म कर देगा। और यही वो लम्हे होंगे जब आप महसूस करेंगे कि वाकई किस्मत बदलना शुरू हो गई है। टॉरियन, ज़िलहजा के ये मुक़द्दस दिन सिर्फ दुनियावी कामयाबियों के लिए नहीं बल्कि रूहानी बेदारी के भी दिन हैं। और आप लोगों के लिए इस मर्तबा ये असर कई गुना ज़्यादा आप लोग महसूस करेंगे। इस वक्त मून और जुपिटर की मुश्तरका एनर्जी आपके दिल को नरम करती नज़र आती है और यही वजह है कि बहुत से लोग अचानक इबादत, दुआ और अल्लाह की तरफ अपना झुकाव महसूस करेंगे। बाज़ औक़ात याद रखें, किस्मत उस वक्त बदलती है जब इंसान अंदर से बदलना शुरू होता है। और यही पैगाम इस बार टॉरियन आप लोगों के लिए
بہت امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ گزشتہ کچھ عرصے میں ذہنی دباؤ، بے سکونی یا مایوسی کا شکار تھے تو اب آہستہ آہستہ روشنی آپ کی زندگی میں داخل ہوگی۔ خاص طور پر فجر کے بعد مانگی گئی دعائیں، صدقہ اور والدین کی دعا آپ کی تقدیر میں حیران کن تبدیلی لا سکتی ہے۔ کچھ ٹورین افراد کو خوابوں یا اچانک ملنے والے اشاروں کے ذریعے بھی رہنمائی ملے گی۔ پلانٹس یہ بتا رہے ہیں کہ ٹورین بہت سے لوگ ان دنوں میں کوئی ایسا فیصلہ کرتے نظر آتے ہیں جو آنے والے کئی سالوں کی بنیاد بنے گا، لیکن اس ویڈیو کو ٹورین یہی مت چھوڑیے، کیونکہ آنے والے لمحوں میں ہم آپ کے ساتھ بہت ساری امپورٹنٹ باتیں شیئر کرنے والے ہیں۔ ٹورین، ذی الحجہ کے یہ 10 دن آپ لوگوں کی ہیلتھ اور اندرونی انرجی پر بڑا گہرا اثر ڈالیں گے۔ اگر آپ لوگ بے خوابی، ذہنی دباؤ یا جسمانی کمزوری محسوس کر رہے تھے تو آہستہ آہستہ جسم اور دماغ دونوں ہی نئی طاقت حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ آپ لوگوں میں سے بہت سے افراد ایسے ماحول میں موجود ہیں جہاں حسد، نظر بد یا چھپی ہوئی مخالفت ان کی ترقی کو روکنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اچھی خبر آپ لوگوں کے لیے یہ ہے کہ یہ بابرکت دن آپ کے لیے روحانی حفاظت کی ایک مضبوط دیوار بنیں گے۔ پلانٹس واضح اشارہ دے رہے ہیں کہ جن لوگوں نے آپ کے خلاف سازشیں کی یا آپ کو کمزور سمجھا، وہ آنے والے دنوں میں خود حیران رہ جائیں گے کہ آپ کس طرح دوبارہ طاقت کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں۔ کچھ لوگوں کے لیے راز بھی کھل سکتے ہیں اور آپ کو پتہ چلے گا کہ کون حقیقت میں آپ کا خیر خواہ ہے اور کون صرف فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ بڑی عید سے پہلے ٹورین آپ لوگوں کے لیے اچانک خوشخبریوں کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ کسی کو جاب کی خبر مل سکتی ہے، کسی کے گھر میں خوشی آ سکتی ہے، کسی کا رکا ہوا رشتہ طے ہو سکتا ہے اور کچھ افراد کو کوئی ایسا مالی فائدہ ہو سکتا ہے جس کی انہوں نے توقع بھی نہیں کی تھی۔ لیکن اس پورے ٹائم پیریڈ میں اپنی کامیابیوں کو ہر کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں، کیونکہ حسد کی انرجی ابھی مکمل طور پر ختم نہیں ہوئی۔ روحانی طور پر خود کو مضبوط رکھنا بے حد ضروری ہے۔ سورہ فلق، سورہ ناس اور آیت الکرسی کا ورد آپ کے لیے اس ٹائم پیریڈ میں بہت ہی طاقتور حفاظتی حصار بنائے گا۔ پلانٹس یہ بتا رہے ہیں ٹورین کہ آپ لوگوں کے لیے قسمت کے دروازے کھل رہے ہیں، مگر ان سے گزرنے کے لیے ایمان، صبر اور سمجھداری تینوں بہت ضروری ہوں گے۔ یہ دن ٹورین آپ لوگوں کے لیے صرف دن نہیں بلکہ قسمت کے بدلنے، دعاؤں کی قبولیت ہونے، رزق کے دروازے کھولنے، محبت کے لوٹ آنے اور روحانی طاقت حاصل کرنے کا وقت ثابت ہونے جا رہے ہیں۔ اگر آپ نے پچھلے کچھ مہینوں میں مشکلات، رکاوٹیں یا دل کی ٹوٹ پھوٹ دیکھی ہے تو مایوس نہ ہوں، کیونکہ پلانٹس اشارہ دے رہے ہیں کہ بڑی عید سے پہلے زندگی میں کوئی بڑی خوشی داخل ہوتی نظر آتی ہے۔ لیکن یاد رکھیے، خوش قسمتی صرف ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جو امید نہیں چھوڑتے۔ ان دنوں میں کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا وہابو ضرور پڑھیں اور اللہ سے اپنے دل کی مراد مانگیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کو رزق، سکون اور رکے ہوئے کاموں میں حیران کن آسانی دے گا۔ ساتھ ساتھ صدقہ ضرور کریں، کیونکہ صدقہ آنے والی آزمائشوں کو ٹالنے کی طاقت رکھتا ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں ٹورین کہ آپ کی زندگی میں بھی یہ پازیٹیو تبدیلیاں حقیقت بن جائیں تو اپنی نیت صاف رکھیے، دل میں شکر پیدا کیجیے، اللہ پر بھروسہ رکھیں، کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیں، کیونکہ جو پازیٹیو انرجی پلانٹس لے کر آ رہے ہیں اسے آپ اپنی زندگی میں مینیفیسٹ کرنا ضرور چاہیں گے۔ اور ضرور بتائیے ہمیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی اور آپ ہمیں کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔